तीन औरतों को देखकर अल्लाह मुस्कुराते हैं। अल्लाह ताला इन तीन औरतों को बहुत पसंद करता है। औरत के अंदर तीन खूबियां अल्लाह ताला को बहुत ही ज़्यादा पसंद हैं। जब पूछा गया कि ए उम्मुल मोमिनीन, औरतों की कौन सी खूबियां हैं जो अल्लाह ताला को बहुत पसंद हैं, तो फरमाया नंबर 1, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, ए इस्लाम की शहज़ादियों औरतों, मैं तीन खूबियाँ अल्लाह ताला को बहुत ही ज़्यादा पसंद हैं। जब पूछा गया कि वो कौन सी तीन खूबियाँ हैं, तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, पहले खूबी पर्दा है। पर्दा किसी खतून की ऐसी खूबी है जो अल्लाह ताला को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। जब कोई ख़ास खूबियाँ अल्लाह को बहुत पसंद हों तो फिर जाहिर है कि वो खूबियाँ अपनाने वाली औरतें भी अल्लाह को बेहद पसंद हैं। फरमाया गया, अल्लाह की पसंदीदा बंदी बन जाओ और पर्दे को अपना जेवर समझो। आजकल की औरतें कहती हैं, जी असल पर्दा तो दिल का है, बस इंसान का जहन पाक साफ होना चाहिए, सिर्फ दिमाग का साफ होना ज़रूरी है। तो मैं कहती हूँ कि जहन जितना भी पाक साफ हो जाए, लेकिन सईदा फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा से ज़्यादा पाक साफ नहीं हो सकता। पर्दे का हुक्म सैयदा फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा को भी दिया गया था। जहलियत कदीमा की तरह जहलियत जदीदा में एक बार फिर बहनों की इज्जतों नामूस पर खतरात के बादल मंडला रहे हैं। इनकी अजमतों असमतों से खिलवाड़ करने की कोशिशें हो रही हैं। इन्हें बरहना और नीम बरहना करके सरे बाजार रुसवा किया जा रहा है और एक मनसूबाबंद साजिश के तहत इन्हें शमा खाना की बजाय चिरागे महफिल बनाया जा रहा है। कल तक उल्मा शराब नोशी, लिबासो पोशाक और रहन सहन के भी होने का शिकवा ही करते रहे कि अब बुर्का और हिजाब भी जिद्दत की राह पर चल पड़े हैं। हमारे यहाँ एक रिवाज बन चुका है कि अगर खुदा ना खास्ता किसी घर में कोई फौतगी हो जाए, कोई अजीज रिश्तेदार या कोई करीबी फौत हो जाए, तो इसकी जुदाई का गम हर चीज़ पर मुसल्लत हो जाता है। हत्ता कि नमाज पर भी मुसल्लत हो जाता है, पर्दे पर भी मुसल्लत हो जाता है। औरतों को अपने पर्दे का ख्याल नहीं रहता, बाप भाई बहन को नमाज का ख्याल नहीं रहता। मोहतरम नाजरीन, सहाबा कराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमीन के दौर में जब कोई फौतगी हो जाती थी, ज़ाहिर है कि ख़ानदान वालों के लिए ये एक बहुत ही गमज़दा सूरत हाल होती थी, लेकिन नमाज पे मुसल्लत नहीं होता था। लोगों को पता होता था कि अभी नमाज का वक़्त होने वाला है, उठो और नमाज पढ़ो। मैयत अकेली पड़ी रहती है, कोई परवाह नहीं, लेकिन वो लोग हर हाल में नमाज पढ़ते। इस्लाम की एक मुक़द्दस शहज़ादी का वाक़या है कि इसका एक ही बेटा था और वो भी इस्लाम और कुफ़र के मार्के में शहीद हो गया। अब ये नेक खातून आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस तरह हाजिर हुई कि सर से लेकर पैरों तक पूरा वजूद पर्दे में ढका हुआ था। सहाबा कराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ये देखकर हैरान रह गए कि जवान बेटे की मौत का गम तो बड़े बड़ों का कलीजा छलनी कर देता है और वो गरियाजारी और चीखों पुकार पे उतर आते हैं। ये कैसी खतून है कि इतने बड़े सदमे के बावजूद मुकम्मल पर्दे की हालत में और मुकम्मल होशो हवास में है। इतने बड़े सदमे के बावजूद ये अभी भी पर्दे में है। ये इस दौर की बात है जब मुशरिकीन की औरतें अपने जवान बेटों की मौत पर नोहा ख्वानी करती थी, मातम किया करती थी और बेपर्दगी का आलम होता था। इस नेक खतून ने जब ये बातें सुनी कि ये कैसी औरत है कि अपने जवान बेटे की मौत पर भी परेशान नहीं और मुकम्मल पर्दे में है, तो इसने कहा, मेरे भाइयों, मेरा बेटा चला गया तो क्या हुआ, मेरा ईमान तो नहीं गया। सुबहान अल्लाह। ये थी इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियाँ जिनकी गोद में इस्लाम पलता था। मोहतरम नाजरीन, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, दूसरी खूबी जो अल्लाह को बहुत ज़्यादा पसंद है वो है अपने शोहर से टूटकर मोहब्बत करना। अब एक औरत निकाह के ज़रिए से अल्लाह और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा के लिए अपना आप एक अजनबी मर्द के हवाले कर देती है, जिसे वो जानती तक नहीं, इसे पहचानती नहीं, इसकी तबीयत का पता नहीं, इसके मिजाज का पता नहीं कि वो किस तरह का इंसान है। फिर भी निकाह के ज़रिए से वो अपने आप को अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा की खातर एक अजनबी मर्द के हवाले कर देती है। फिर इस शख्स की औलाद को 9 माह तक अपने पेट में रखती है, तरह तरह की अज़ियतें सहती है और मौत किसी कैफियत से गुजर कर इसकी औलाद को जन्म देती है। मौत किसी अज़ियत से आने के बाद बच्चा पैदा होता है। फिर जब बच्चा पैदा हो जाता है तो एक माँ अपनी फ़िक्र बिल्कुल तर्क कर देती है
اپنا آپ بھول جاتی ہے اور اس بچے کی تربیت میں مصروف ہو جاتی ہے۔ یہی سوچ اس کے ذہن میں ہوتی ہے کہ جب یہ بچہ بڑا ہو کر اچھی خدمات سر انجام دے گا تو کوئی یہ نہ کہے گا کہ اس کی ماں نے اس کی تربیت اچھی نہیں کی۔ لیکن پھر ہوتا یوں ہے کہ جب وہ بچہ بڑا ہو کر اچھے کام کرتا ہے اور اچھی خدمات سر انجام دیتا ہے تو سبھی اس کے باپ کی تعریف کرتے ہیں۔ کوئی یہ نہیں کہتا کہ فلاں عورت نے اس کی ماں نے اس کی تربیت کی ہے جس کی وجہ سے یہ بڑا انسان بنا ہے۔ تو کئی سال تک جب وہ ہمارے بچوں کی پرورش میں لگ جاتی ہے اور اپنا آپ بالکل بھول جاتی ہے تو اس کے چہرے پر جھریاں نمودار ہونے لگ جاتی ہیں۔ پھر ایسی عورت کو کئی شوہر یہ کہہ کر ٹھکرا دیتے ہیں کہ عورت مرد کے پاؤں کی جوتی ہوتی ہے، وہ جب چاہے جوتی کو تبدیل کر سکتا ہے۔ اللہ اکبر۔ ایک بزرگ اور نیک انسان کی محفل میں لوگ بیٹھے ہوئے تھے، وہاں یہ بات چل رہی تھی کہ مرد کہہ رہا تھا، کیا عورت مرد کی جوتی ہوتی ہے؟ مرد کو جہاں بھی ملے آپ نے مناسب سائز کی جوتی نظر آئے تو وہ بدل لے۔ وہاں پر بیٹھے ایک شخص نے اس اللہ والے بزرگ انسان کی جانب رخ کیا اور ان سے دریافت کیا کہ حضرت کیا یہ شخص صحیح کہہ رہا ہے؟ تو بزرگ فرمانے لگے کہ اپنی سوچ کے مطابق بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، اور واقعی عورت مرد کے پیر کی جوتی ہی ہوتی ہے۔ جو خود کو پاؤں کی مانند سمجھتا ہے، جو خود کو پاؤں کا جیسا تصور کرتا ہے، وہ اپنی بیوی کو پاؤں کی جوتی ہی سمجھتا ہے۔ عورت سار کا تاج بھی تو ہو سکتی ہے، لیکن صرف اس مرد کے لیے جو خود کو بادشاہ کی مانند سمجھتا ہے۔ جب ایک عورت ایک ایسے شخص کے لیے اپنی زندگی قربان کر دیتی ہے جس کے وہ نکاح میں آ جاتی ہے، ان کو دیکھتا ہے کہ یہ عورت پہلے کی طرح خوبصورت نہیں رہی، تو وہ دوسری عورت کی جانب مائل ہونے لگتا ہے اور اپنی بیوی کو چھوڑنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ تو ایسا مرد اپنی بیوی کی ہنستی بستی زندگی میں زہر گھول کر رکھ دیتا ہے اور اسے کانٹوں کے بستر پر سونے پر مجبور کر دیتا ہے۔ تو کیا یہی انسانیت ہے؟ خدا را اللہ کی ان رحمتوں کی قدر کیا کریں، وہ کسی بھی شکل میں ہو، ماں، بہن، بیوی یا بیٹی، ان کو عزت دیا کریں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا کہ عورت کے اندر 3 خوبیاں اللہ تعالیٰ کو بہت ہی پسند ہیں۔ جب پوچھا گیا کہ ام المومنین عورت کی کون سی خوبیاں ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہیں، تو فرمایا، نمبر 1، پردہ کرنے والی عورت اللہ تعالیٰ کو بہت ہی زیادہ پسند ہے۔ نمبر 2، محبت کرنے والی، شوہر سے بے انتہا محبت کرنے والی عورت بھی اللہ تعالیٰ کو بہت ہی زیادہ پسند ہے۔ نمبر 3، جھکنے والی عورت، نماز پڑھنے والی عورت، قیام، رکوع اور سجود کرنے والی عورت، قرآن پڑھنے والی عورت۔ آج کل کی عورت کہتی ہے کہ بچے زیادہ ہیں اس لیے نماز پڑھنے کا وقت ہی نہیں ملتا، اللہ کے حضور جھکنے کا وقت ہی نہیں ملتا۔ تو اسلام کی مقدس شہزادیوں، آئیے حضرت سیدہ فاطمہ زہرا کے بابرکت گھرانے کی بات کرتے ہیں، جن کے سردار حسنین کریمین کی تربیت بھی ہو رہی ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت بھی ہو رہی ہے، مہمانوں کو کھانے بھی پیش کیے جا رہے ہیں۔ جب رات ہوتی ہے تو سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا سونے کے لیے بستر بچھانے کی بجائے اللہ کے حضور مصلی بچھاتی ہیں، اور پھر یہی تو ایک کے بعد دوسرا سجدہ ہاں ابھی مکمل نہیں ہوا ہوتا کہ صبح ہو جاتی ہے، تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔